ससुराल में एक लड़की कैसे निभाह करे, नए लोग, नया मिजाज। सबसे पहली चीज तो यह है कि बात बे बात माइंड ना करे, रंजो गम को दिल में जगह ना दे। अब उसे पिछली फैमिली छोड़ने का गम है, जहाँ उसके नखरे बर्दाश्त किए जाते थे, जहाँ लोग उसकी बातों को इग्नोर कर देते थे। रह रह के उसे याद आता है वो कितने अच्छे लोग थे जहाँ मैं रहती थी, और ये कितने बुरे लोग हैं जिनमें मैं आ गई हूँ। हालांकि न वो अच्छे थे न ये बुरे हैं, वो ऐसे थे कि कर कर के मिन्नतें तेरी आदत बिगाड़ दी, दानिस्ता हमने तुझको सितमगर बना दिया। और ये ऐसे हैं कि इन्हें भी तवक्को थी कि आने वाली जो है वो अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करे, तो उसके लिए भी बड़ी मुशक्कत हो गई। इस वजह से लड़की को ये समझ के जाना चाहिए कि अब मेरे लिए अमल का मैदान मेरा ससुराल है, और मैंने वहाँ जाके उनकी गलतियाँ निकालने के लिए मुझे मुकर्रर नहीं किया गया, उनके ऐप पकड़ने के लिए मुझे नहीं भेजा गया, उनकी बातों पे रिएक्शन का इजहार करने के लिए नहीं भेजा गया। इसलिए अगर उम्मीद के खिलाफ कोई तर्ज अमल इख्तियार कर रहा है तो ऐसे में लड़की को ये सिखा के भेजना चाहिए। माँ बाप की जिम्मेदारी है कि वो अपने आप को अच्छी लॉजिक देके बदगुमान होने से अपने आप को बचाए, और अच्छी लॉजिक देके ऐसे रवैयों को अपने दिमाग से निकाल दे। और देखिए कि आपकी बेटी या एक लड़की का जो जहन है, उसका दिल है, वो कोई कूड़ेदान थोड़ी है कि उसमें कूड़ा इकट्ठा करते रहें, फलां ने ये कर दिया, फलां ने ये कर दिया। आप किसी भी लड़की को जिसकी शादी हो ना, कुछ अरसे के बाद देखें, आप उससे कुछ पूछना ना चाहें, वो जरा सा मौका पाके लगेगा सब कुछ बाहर आ जाएगा। और ये किसी एक लड़की का मामला नहीं, हर लड़की का मामला ऑलमोस्ट, क्योंकि सिखाया नहीं जाता। तो ससुराल में कामयाब जिंदगी गुजारने के लिए, ससुराली मसले को हल करने के लिए लड़की को यह सिखाना जरूरी है कि हुस्न ज़न कैसे रखना है, बदगुमान होने से बचना है, किसी के नामुआफिक तर्ज अमल पर किस तरह से अपने जहन को पॉजिटिव रखना है। पॉजिटिविटी सिखानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इत्तेफाक से अगर किसी लड़की की माँ मुस्बत मिजाज की हामिल ना हो, या बाप मुस्बत मिजाज का हामिल ना हो, फिर तो घर बसना बहुत मुश्किल हो जाता है। समटाइम्स ऐसा होता है कि बाप बेटी को सबक देता है, ससुराल में अकड़ कर रहना वरना लोग तुम्हें दबा लेंगे। जो समझदार बाप है वो हमेशा बेटी से ये कहता है, ससुराल में दब कर रहना। बातें तो बहुत सादा सी लगती हैं लेकिन गहरी बहुत हैं। ससुराल में दब कर रहना वरना लोग तुमसे अकड़ेंगे। अब आप देखेंगे दोनों का रिजल्ट आता है। अगर वो अकड़ कर रहे तो ये नादानी है कि कोई ये सोचे कि कोई अकड़ेगा तो दूसरा दब जाएगा। ससुराल में कोई किस वजह से दबेगा भाई? बेटी अगर अकड़ती है घर में, या बहन अकड़ती है, तो ये रिश्ता ही इस नौइयत का है जहाँ पे लोग एक दूसरे के आदी होते हैं और कहते हैं अच्छा चलो कोई बात नहीं, इसका गुस्सा है, थोड़ी देर बाद ठीक हो जाएगा, ये वक्ती है, या आदत हो जाती है ना रवैयों की, और उसकी इस्लाह नहीं होती या इस्लाह करने का नहीं सोचते। तो मेके में तो लड़की इसी तरह से दबाती रहती है, लेकिन ससुराल में वो दब कर रहे तो तभी उसे इज्जत मिलती है। मैं ये नहीं कहती कि हर लड़की को दब जाना चाहिए, मुराद इसकी है कि वो किसी के बारे में बुरा ना सोचे, बदगुमानी ना करे, हर एक की इज्जत और एहतराम का ख्याल रखे, और अपने फ़राइज़ अदा करे, और अपने आप को कूड़ेदान ना बनने दे, यानी जिसमें हर वक्त लोगों के बारे में बुरी बातें भरी रहें। दो ख़वातीन का मैं इस वक्त आपके सामने वाक़या रखना चाहती हूँ।
ایک لڑکی جس کی شادی ہوئی تو وہ شادی کے بعد اس نے سسرال میں بھی اسی طرح سے بیکار وقت گزارنا شروع کر دیا. جس طرح سے میکے میں گزارتی تھی، پہلے پڑھتی لکھتی رہی تو ماں باپ نے سوچا کہ اچھا چلو پڑھ لکھ رہی ہے، ابھی اس کے پاس وقت نہیں ہے، اور وہ جو کچھ بھی کرتی تھی جیسے بیٹے کا خیال رکھا، اسی طرح سے بیٹی کو بھی بیکار زندگی گزارنے کا عادی کر دیا. جب شادی ہوئی تو اس سے تو یہ بہت زیادہ ضروری محسوس ہوا کہ وہاں پر بھی اسی طرح سے وقت گزارا جائے، لیکن سب لوگ اس کے بارے میں بہت کانشیس ہو گئے. تو اس نے اپنے گھر والوں کو واپس آ کے بتایا کہ میرے لیے وہاں رہنا ممکن نہیں ہے، وہ میرے بارے میں یوں سوچتے ہیں، مجھے یہ کہتے ہیں، یہ اور یہ. تو گھر والوں نے بھی ون سائیڈڈ سٹوری سن کے سسرال والوں سے پوچھنا بھی گوارا نہیں کیا کہ بات کیا تھی. لڑکی گھر رہی. آپس کے معاملات میں جب صلح کی نوبت آئی تو انہوں نے پیرنٹس نے آگے بڑھ کے صلح کرنے سے انکار کر دیا. پھر کافی عرصے تک لڑکی جو ہے وہ اسی طرح سے والدین کے گھر رہی. جب اس کی بھابیاں آئیں، جب گھر میں حالات بدلے تو پھر اسے فیل ہوا کہ میں نے غلطی کی، دکھ میں مبتلا ہوئی، اور ایک بہت بڑی بیماری کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. یعنی طویل مدت اس نے گھر میں گزاری اور اس طرح سے گل سڑ کے اس نے زندگی اپنے ماں باپ کے گھر ہی گزار دی. کیا چاہتی تھی؟ بیکار رہنا. بھلا بیکار رہنے کے لیے اتنی بڑی قربانی دینی چاہیے؟ بیکاری سے بیماری تک، بھلا زندگی کا یہی حاصل ہے؟ ایک اور لڑکی تھی جس کی شادی ہوئی. شادی کے بعد اس نے بیکار رہنے کی بجائے دوسروں کی مدد کرنا اور اپنے آپ کو دوسروں کی خدمت کے لیے پیش کرنا شروع کر دیا. اس کے پاس بھی وہی وقت تھا. اس نے بیکار گزارنے کی بجائے اس کو کارآمد بنانا شروع کر دیا کہ جب لوگوں کے درمیان رہنا ہے تو رہنے کے لیے اپنے کچھ فرائض ہیں جو ادا کرنے ہیں. تو جب اس نے اپنے فرائض ادا کرنے شروع کیے تو شروع میں اس لڑکی کو کوئی مقام نہیں ملا. اس کی شکل بھی واجبی سی تھی اور لوگ اس کی شکل کی وجہ سے اس سے اچھا سلوک نہیں کرتے تھے. لیکن جب کچھ عرصہ گزر گیا تو کئی سالوں کے بعد اس کو، یعنی اس کی خدمت کی وجہ سے فیملی نے بہت اسے مقام دینا شروع کیا. بالآخر وہی لڑکی اپنے گھر کی مالکہ بن گئی اور سب خاندان والے اس سے محبت کرنے لگے. اس کی عزت بھی بڑھ گئی اور یوں کہ جس خاندان میں اس کے لیے بالکل کوئی گنجائش نہیں تھی وہی خاندان اس کو سب سے زیادہ فوقیت دینے لگا. وقت لگتا ہے دل جیتنے کے لیے. تو آپ دیکھیے کہ وقت تو اس کے پاس بھی تھا جس نے بیکار گزارنا چاہا، اور وقت اس کے پاس بھی تھا جس نے اپنے وقت کو کارآمد بنا لیا. تو یہ زندگی کا وقت جو ہے موبائل پہ کھیلنے کے لیے نہیں ہے. مجھے لگتا ہے